मैं एक जांबाज सऊदी हुकूमत की तरफ से दिया गया एक अहम मिशन मुकम्मल कर चुका हूँ। पूरी कहानी सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में मौजूद प्लेलिस्ट के लिंक को क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम कहानियाँ बिला ताख़ीर मिलती रहें। और वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ साथ कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं। तो आइए कहानी की तरफ चलते हैं। जंबा में हमारा काम खत्म हो चुका था और हम वापस जद्दा जाना चाहते थे, लेकिन कर्नल नबील जो हमारे काम से बहुत मुतासिर हुआ था और मेरी, कर्नल मुजम्मिल, इमरान और कैसर और मेरे दूसरे तमाम साथियों की बहुत इज्जत करता था और मेरे साथ तो खासा बेतकल्लुफ भी हो चुका था, उसने मुझे कहा कि हम मजीद 2-3 रोज यहाँ ठहरें। यहाँ का काम मुकम्मल करके वो हमारे साथ ही जद्दा जाएगा। उसकी बातों से मुझे ये महसूस हो रहा था कि मैं जद्दा में जब हिज रॉयल हाइनेस कमांडर इन चीफ से मिलूं तो कर्नल नबील की अहलियत और अच्छी कारकर्दगी के मुतालिक चंद तारीफी कलमात जरूर कहूँ। ज़ाती तौर पर तो इन मातहत अफसरान की कमांडर इन चीफ के सामने पेश होते वक्त ऐसी हालत होती थी कि उनकी टांगें कांपती थीं। अगरचे कर्नल नबील ने खुले अल्फाज में अपनी इस ख्वाहिश का मुझसे इजहार नहीं किया था, लेकिन मैंने उसकी बातों से अंदाजा लगाकर खुद ही उसे कहा कि मैं उसकी फुर्ती और अहलियत से बहुत मुतासिर हुआ हूँ और हिज रॉयल हाइनेस से अगर मुलाकात हुई तो उसकी कारकर्दगी और काबिलियत के मुतालिक जरूर तारीफी कलमात कहूँगा। ये सुनकर तो कर्नल नबील की बातें खिल गईं और वो बोला कि मैं यहाँ पर 2-3 रोज में बागियों की गिरफ्तारी मुकम्मल कर लूंगा। इस दौरान शायद आपकी मदद की जरूरत भी पड़े, इसीलिए मैंने डिप्टी कमांडर इन चीफ को वायरलेस पर आपकी कामयाबी की इत्तला दे दी है और उनसे आपके यहाँ मजीद चंद रोज ठहरने की इजाजत भी ले ली है। मेरे पूछने पर उसने मुबशिर के मुतालिक बताया कि उसे फिलहाल किसी किस्म का टॉर्चर नहीं किया गया क्योंकि वो पूरी तरह से हमारे साथ ताउन कर रहा है। अभी तो हम उसकी दी हुई मालूमात पर बागियों को गिरफ्तार कर रहे हैं। यहाँ की कोस्ट गार्ड के 2 अफसर और कई जवान भी हुकूमत के खिलाफ इस साजिश में शरीक थे और उन्हीं के जरिए असलहे को जंबा में डंप किया गया था। ये अगरचे इंतहाई खुफिया और अनक्लासिफाइड इंफॉर्मेशन है, लेकिन जिस तरह आपने हुकूमत के खिलाफ साजिश को अप्रूव किया है इसलिए आपको बता रहा हूँ। सूडानी छापामारों और बागियों को ये असलहा और बहुत बड़ी मिकदार में डॉलर एक अमरीकी ऑयल टैंकर ने हमारी समंदरी हुदूद के बाहर खुले समंदर में दिया था, वरना सूडानी इतनी बड़ी कार्रवाई की अपने तौर पर जुर्रत नहीं कर सकते थे। हमारी बागी रेजिमेंट को भी उन्होंने ही सपोर्ट किया। बहरहाल ये मामला बहुत ऊंचे लेवल का है। हमारी हुकूमत ने बागी रेजिमेंट से निमटने के बाद मसलहत के पेश नज़र अमरीका से कोई एहतजाज नहीं किया। कर्नल नबील ने इंतहाई भरोसा करते हुए मुझे जो राज की बात बताई उसकी आउटलाइंस मैं पहले ही जानता था। तेल से मालामाल मिडल ईस्ट के इन मुस्लिम ममालिक पर अमरीका अपना असर रसूख बढ़ाए चला जा रहा है और इन ममालिक में से किसी की भी जुर्रत नहीं कि अपने मुल्की मामलात और गैर ममालिक से अपने ताल्लुकात कायम करने में अपनी मर्जी से काम ले सके। इन तमाम वाक़यात के काफ़ी अरसे बाद जब मैं सऊदी अरब गया तो जंबा में अपने दोस्तों से मिलने गया। हिज रॉयल हाइनेस ने मेरी कारकर्दगी को देखते हुए जंबा जैसे हसास इलाके में मुझे एयरपोर्ट एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर किया था और मैं जंबा के अलावा सऊदी अरब के 1-2 और एयरपोर्ट्स पर इसी ओहदे पर तैनात रहा और जंबा एयरपोर्ट की सिक्योरिटी की इजाफी जिम्मेदारी भी मुझे सौंपी गई। उस दौरान जंबा की सी पोर्ट की तामीर करने वाले पाकिस्तानी चीफ इंजीनियर ने मुझे बताया कि हमने दर्जनों बार ये बात दूरबीनों से देखी है कि इसराइली ऑयल टैंकर हमारी समंदरी हुदूद में दाखिल होने से पहले इसराइली झंडा उतार कर अमरीकी झंडा लगाते हैं और हमारे ऑयल टर्मिनल से तेल लेकर वापस जाते हुए फिर इसराइली झंडे उन ऑयल टैंकर्स पर लहराने लगते हैं। उसने मुझसे पूछा कि इसराइल में तो तेल नहीं निकलता, फिर वो अपनी जरूरियात किस मुल्क के तेल से पूरी करते हैं? मेरे पास इस सवाल का कोई जवाब न था। हम मजीद 5 रोज जंबा में रहे और इस बंदरगाह के शहर से तकरीबन 50 किलोमीटर दूर यंबाल नखल भी गए। ये एक छोटा सा देहात था जिसमें खजूर के सैकड़ों दरख्त लगे हुए थे, इसीलिए इस नखलिस्तान को यंबाल नखल कहा जाता है। तेल की दौलत मिलने से पहले इस नखलिस्तानी गांव को इलाके की मरकजी हैसियत हासिल थी और यहाँ के कुओं और चश्मों से यंबा के बंदरगाही शहर को मीठे पानी की सप्लाई एक छोटी सी नहर के जरिए की जाती थी। ज़माना कदीम में इस बस्ती की इतनी अहमियत थी कि यहाँ पत्थरों का बना हुआ एक किला भी था जिसे हजरत अली करमल्लाहु वजहू ने फतह किया। उस किले की दीवारें और अंदर की तामीरात के आसार अब भी मौजूद थे। जंबा में क़याम के दौरान कर्नल नबील एक रोज हमारे गेस्ट हाउस में आया
اور کرنل مزمل عمران، جیسیو منصف اور اکرم دین محمد کے ساتھ مجھے بھی چھاؤنی میں لے گیا۔ اس نے کہا کہ مبشر نے باغی تو سب پکڑوا دیے، لیکن اپنے حال اور ماضی کے متعلق کچھ نہیں بتایا۔ ہم نے جب اسے زبان کھلوانے کے لیے ٹارچر کی دھمکی دی تو اس نے کہا کہ وہ اپنے متعلق سب کچھ بتا دے گا اگر آپ سب کو بلوا لیا جائے۔ چھاؤنی کے چھوٹے سٹاف کے کمرے میں مبشر کو رکھا گیا تھا۔ کمرے میں ایک پنکھا اور بیڈ بھی تھا، سوائے اس کی داڑھی بڑی ہونے کے اس کے چہرے اور جسم پر تشدد کے کوئی آثار نہ تھے، اور نہ ہی مبشر نے تفتیشی افسروں کی کوئی شکایت کی۔ ایک انڈین بنگالی ہندو کو تفتیشی افسروں نے مبشر کے مترجم کے طور پر رکھا ہوا تھا۔ جب ہم اس کے کمرے میں پہنچے تو مبشر نے نظریں نیچی کیے ہوئے ہمیں سلام کیا۔ ہم سب سویلین لباس میں تھے۔ بنگالی ہندو نے جو مبشر سے باغیوں کے متعلق جانکاری حاصل کر کے خود کو بڑا فن خان سمجھ رہا تھا، کرنل نبیل کو کہا کہ میں اس سے سب کچھ اگلوانے والا ہی تھا کہ آپ لوگ آ گئے۔ میں نے اس کا نام پوچھا تو بڑی بے رخی سے جواب دیتے ہوئے وہ بولا کہ میں ٹیگور فیملی سے ہوں اور میرا نام بسواس ٹیگور ہے۔ کرنل نبیل کی سرکیا میں موجودگی کو نظر انداز کرتے ہوئے میں نے کہا کہ مسٹر بسواس، تمہارا کام ختم ہوا، اب پلٹ کر بھی یہاں نہ آنا، اینڈ ناؤ گیٹ آؤٹ۔ بسواس کو میرا اس طرح اسے فوراً چلے جانے کا کہنا عجیب محسوس ہوا، اور کرنل نبیل کو مخاطب کرتے ہوئے وہ کہنے لگا کہ سر کیا میں واقعی چلا جاؤں؟ کرنل نبیل نے یہ جانتے ہوئے کہ اسلحے کی برآمدگی، باغیوں کی گرفتاری وغیرہ سب ہماری وجہ سے ہوئی ہے، اور مزید برآں اس مشن پر ہز رائل ہائنس نے خصوصی طور پر مجھے اور میرے ساتھیوں کو بھیجا ہے، بسواس کو کہا کہ تم نے سنا نہیں کہ تمہیں کیا حکم دیا گیا ہے۔ بسواس جانے لگا تو مبشر نے بڑے التجائی لہجے میں کہا کہ اسے ابھی نہ بھیجیے، مجھے باغیوں سے ملوانے والا یہی ہے، اور اب بھی میں جو کچھ اسے بتاتا ہوں یہ اپنی مرضی سے اور دلچسپی کے مطابق میری باتوں کو توڑ موڑ کر تفتیشی افسران کو بتاتا ہے، اور اس نے کئی بے گناہوں کو پکڑوا دیا ہے، جبکہ اصل باغی ابھی تک بچے ہوئے ہیں۔ بدقسمتی سے مبشر کی انگریزی بہت کمزور تھی اور عربی زبان پر اسے عبور نہ تھا۔ یہ بات سن کر میں نے بسواس کو، جو کمرے سے باہر تھا، واپس بلوایا اور کرنل نبیل کو یہ بتا کر کہ مبشر کے کہنے کے مطابق بسواس بھی نہ صرف باغیوں سے ملا ہوا ہے بلکہ اس نے بے گناہوں کو پکڑوا دیا ہے، اور سرکردہ باغی ابھی تک بچے ہوئے ہیں۔ اس سے بسواس کی تفتیش کی اجازت لی اور بسواس کو سٹول پر بیٹھنے کو کہا جہاں پہلے مبشر بیٹھا ہوا تھا۔ کرنل نبیل نے دروازے پر کھڑے پہرے داروں کو ہمارے لیے کرسیاں اور قہوہ لانے کا کہا۔ کرسیاں آ گئیں تو نبیل ہمارے ساتھ ہی بیٹھ گیا۔ میں نے بسواس سے تفتیش کا آغاز کرتے ہوئے پوچھا کہ اپنا نام اور آبائی علاقے کا نام بتاؤ۔ بسواس نے جواب دیا کہ اپنا نام تو میں پہلے ہی بتا چکا ہوں، اور میرے آبا۔ وہ اتنا ہی کہنے پایا تھا کہ میرے اشارے پر جیسیو منصف نے ایک زناٹے دار تھپڑ اسے رسید کیا اور بنگالی میں بولا کہ تم کو سر سے بات کرنے کی تمیز نہیں ہے، یہ تمیز میں تمہیں سکھاؤں؟ منصف کے تھپڑ سے بسواس ماں سٹول لڑکھڑاتا ہوا فرش پر جا پڑا اور حیرانی سے ہم سب کو دیکھ رہا تھا۔ جیسیو نے اسے مرغا بننے کو کہا اور خود اس کی پیٹھ پر سوار ہو گیا اور سپاہیوں کو کہا کہ اپنے جوتوں سے اس کی ٹھکائی کریں۔ مرغا بنا ہوا بسواس جیسیو کے وزن سے بیٹھا جاتا تھا اور سپاہیوں کے جوتے اسے جسم کا پچھلا حصہ اونچا رکھنے پر مجبور کر رہے تھے۔ زیادہ سے زیادہ 5 منٹ اسی کیفیت میں رہنے کے بعد بسواس کی قوت برداشت ختم ہو گئی اور وہ چاروں شانے چت فرش پر اوندھے منہ پڑا ڈکارنے لگا۔ جیسیو منصف نے میری طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا تو میں نے اسے کہا کہ کنٹینیو۔ اب جیسیو نے دوسرے سپاہیوں اور رضی کی مدد سے مبشر کے بیڈ کے پائے اس کے دونوں ہاتھوں پر رکھے اور بیڈ کی اسی جانب چاروں بیٹھ گئے۔ فوجی بیڈ اکثر لوہے کے اور ان کے پائے لوہے کی ٹرائنگل کے بنے ہوتے ہیں۔ ان چاروں کی وزن سے پائے بسواس کی ہتھیلیوں میں گھسنے لگے اور درد کی شدت ناقابل برداشت ہونے کی وجہ سے بسواس چیختے چلاتے کہنے لگا کہ بھگوان کے لیے مجھے چھوڑ دیں، میں سب کچھ بتا دوں گا۔ ابھی بسواس کا بیرنگ پوائنٹ نہیں آیا تھا، چنانچہ میں نے اس کے شور و غل کی پرواہ کیے بغیر ساتھیوں کو اپنا کام جاری رکھنے کا کہا، اور ویسا ہی ہوا جیسا کہ میں چاہتا تھا۔ بسواس کو ہمارے دیے گئے تشدد سے سنبھلنے اور کوئی کہانی گھڑنے کا موقع نہ مل سکے۔ آئندہ 5 منٹ کے اندر جب لوہے کے ٹرائنگل پائے اس کی ہتھیلیوں کو پھاڑتے ہوئے جلد کے اندر گھس گئے تو بسواس کی قوت مدافعت جواب دے گئی۔ اسی حالت میں پڑے ہوئے وہ بولنا شروع ہوا۔ اس نے کہا کہ صاحب، ہم نے مبشر کو سوڈانی باغیوں سے ملوایا تھا۔ ملانے سے پہلے ہم نے اس کے گھر اور گھر کے تمام لوگوں کے نام اور پتے لکھ لیے، اور سوڈانی باغیوں سے ملانے کے بعد ہم نے اس کو بولا کہ اگر اب اس نے بیک آؤٹ کیا تو ہم نہ صرف اس کو بلکہ اس کے گھر والوں کو بھی مروا دیں گے۔ میرا اس چھاؤنی کے ایک سارجنٹ سے ملنا جلنا ہے جو خود بھی باغیوں کا ساتھی ہے۔ جب مبشر پکڑا گیا تو مترجم کے طور پر سارجنٹ نے مجھے بلوا لیا۔ مبشر نے جن باغیوں کے نام مجھے بتائے میں نے ان کے نام اور پتے لکھوائے اور تفتیشی افسران کو ان کے صحیح نام اور پتے بتانے کی بجائے ان لوگوں کے نام لکھوائے جن کا باغیوں سے کوئی واسطہ نہیں تھا۔
ہم سے بہت بڑی بھول ہو گئی صاحب، ہم کو معاف کر دو۔ میرے پوچھنے پر اس نے بتایا کہ وہ کلکتے کے قریب جمشید پور کا رہنے والا ہے، لیکن سعودی عرب میں بنگلہ دیش کے پاسپورٹ پر آیا ہے اور یہاں کی ایک چھوٹی کنسٹرکشن کمپنی میں کام کر رہا ہے۔ بھارتی ہندوؤں اور خاص طور پر انڈین بنگال کے ہندوؤں کے لیے بنگلہ دیشی پاسپورٹ بنوانا چندہ مشکل نہ تھا۔ میرے ذہن میں ایک اور سوال تھا، لیکن اس کا درست جواب لینے کے لیے مجھے بسواس پر تشدد میں اضافہ کرنا پڑا۔ میں نے جیسیو کو کہا کہ اب اسے الٹا لٹا دو اور بیڈ کے پائے اس کی ہتھیلیوں کے پشت پر رکھ کر دباؤ ڈالا جائے۔ میں نے بسواس سے پوچھا کہ کیا تم انڈین آرمی اور پھر مکتی باہنی کے بیس میں مشرقی پاکستان میں آئے تھے؟ اس نے کہا کہ جی صاحب، ہم نمبر 4 بنگلہ ریجمنٹ میں سپاہی تھا اور ہم کو سول لباس میں مشرقی پاکستان میں بھیجا گیا تھا۔ میں نے پوچھا کہ مکتی باہنی اور بھارتی ہندوؤں کی کتنی تعداد یہاں پر موجود ہے جو بنگلہ دیش کے پاسپورٹ پر آئے ہیں، اور ان کے نام اور پتے بتاؤ۔ عمران نے وہی کاغذ اور قلم سنبھال لیے جس پر بسواس مبشر کے بیان لکھتا تھا۔ کراہتے ہوئے بسواس نے 9 ایسے لوگوں کے نام اور پتے لکھوائے۔ میرا آخری سوال تھا کہ تمہارا لیڈر کون ہے؟ بسواس کو بغیر بتائے اپنی جان چھوٹتی نظر نہیں آتی تھی۔ اس نے کہا کہ صاحب، اس کا نام مراری لال ہے اور وہ یہاں کی ایک ٹریول ایجنسی میں اسسٹنٹ مینیجر ہے۔ عمران نے اس کا نام اور پتہ بھی لکھ دیا۔ میرے سوال ختم ہو چکے تھے۔ میں نے مزمل، عمران اور جیسیو سے کہا کہ اب اگر کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو پوچھ لیں۔ تینوں نے نفی میں سر ہلا دیے۔ میں نے ساتھیوں کو کہا کہ اسے زمین پر بٹھا دیں، لیکن پہلے تلاشی لیں۔ ہماری تلاشی سے چند بے فائدہ کاغذات، بٹوا جس میں 100 ریال کے کئی نوٹ تھے، اقامہ اور شناختی کارڈ کے سوا کچھ برآمد نہ ہوا۔ میرے سارے ساتھی مبشر اور بسواس وہیں بیٹھے رہے اور عمران کے ہمراہ میں کرنل نبیل کے ساتھ اس کے ہم عہدہ کے دفتر میں گیا۔ عمران نے کرنل نبیل کو نوٹ کی ہوئی تمام انفارمیشن دی۔ نبیل اس انفارمیشن کو پڑھتا گیا اور حیرانگی سے اس کا منہ کھلتا گیا۔ اس نے مختصراً مجھے بتایا کہ ان اطلاعات میں جن لوگوں کے نام ہیں، ہم نے ان میں آدھے سے بھی کم کو گرفتار کیا ہے۔ نبیل نے اپنے ہم عہدہ کرنل سے ہمیں متعارف کروایا اور وہ اس نئی لسٹ کے مطابق باقی لوگوں کو گرفتار کرنے کی پلاننگ کرنے لگا۔ میں نے ان کی گفتگو میں مداخلت کرتے ہوئے کہا کہ ہمارا کام ختم ہوا، لہٰذا ہمیں واپس گیسٹ ہاؤس جانے کی اجازت دی جائے اور بسواس کے زخمی ہاتھوں کی مرہم پٹی بھی کروا دی جائے۔ مبشر کے متعلق میں نے نبیل کو کہا کہ شروع میں غلطی کرنے کے بعد اسے اس قدر بلیک میل کیا گیا کہ وہ باغیوں کا ساتھ دینے پر بلیک میلنگ کی وجہ سے مجبور ہوا، لہٰذا اس کے ساتھ خصوصی طور پر نرم سلوک کیا جائے۔ کرنل نبیل سے رخصت ہو کر میں اپنے سارے ساتھیوں کے ساتھ گیسٹ ہاؤس میں واپس آ گیا۔ میں بسواس کے بتائے ہوئے ان کے گروپ لیڈر میں زیادہ انٹرسٹڈ تھا۔ اس کے بقول مراری لال ایک مقامی ٹریول ایجنسی میں کام کرتا تھا۔ سعودی عرب میں تقریباً تمام ٹریول ایجنسیاں بعد دوپہر سے رات گئے تک کام کرتی ہیں۔ میں، مزمل، عمران اور قیصر اسی شام ٹریول ایجنسی پر جا پہنچے۔ مراری لال دفتر میں ہی موجود تھا۔ ہم چاروں کلائنٹس بن کر مراری لال سے ملے اور اس سے لندن کے ریٹرن ٹکٹ کی بات کی۔ اس نے کیلکولیٹر پر حساب کر کے ہمیں فی ریٹرن ٹکٹ کی جو رقم بتائی، میں نے یہ کہہ کر اسے رد کر دیا کہ یہ رقم بہت زیادہ ہے۔ ہمیں تو بسواس نے کہا تھا کہ میرا نام لوگے تو مراری لال ہم سے دوسری ایجنسیوں کے مقابلے میں بہت کم قیمت پر ٹکٹ دے گا۔ مراری لال بڑا ہوشیار اور پرانا گھاگ تھا۔ بسواس کا نام سنتے ہی وہ چونک پڑا اور پوچھنے لگا کہ ہم بسواس کو کیسے جانتے ہیں۔ میں نے سرگوشی میں جواب دیتے ہوئے کہا کہ مسٹر مراری لال، دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں اور باغیوں کی دھڑا دھڑ گرفتاریاں ہو رہی ہیں، بس یہ سمجھ لیجئے کہ ہم سب ایک ہی کشتی کے سوار ہیں۔ مراری لال نے یقینی اور بے یقینی کی کیفیت میں سوال کیا کہ آپ لوگ کن کمپنیوں میں کام کرتے ہیں؟ میں نے بھی دھیمے لہجے میں جواب دیا کہ مسٹر مراری لال، آپ نے تو ہماری ایسے انکوائری شروع کر دی جیسے ہم ملازمت ڈھونڈنے آپ کے پاس آئے ہوں۔ اگر بسواس کا نام لینے سے آپ کی تسلی نہیں ہوئی تو ہم واپس چلے جاتے ہیں۔ بسواس نے چھاونی جانے سے پہلے ہمیں بتایا تھا کہ رات کو 8:30 بجے وہ ہم سے زمیندار ہوٹل کے ساتھ پان کی دکان پر ملے گا، آپ اسے وہیں ہمارے متعلق پوچھ لیجئے گا۔ یہ کہہ کر میں اٹھنے لگا تو مراری لال بولا کہ آپ تو ناراض ہو گئے، آپ ٹھنڈا وغیرہ لیجئے، 8:15 بجنے میں وقت ہی کتنا رہ گیا ہے، میں آپ کے ساتھ ہی بسواس سے ملنے جاؤں گا۔ آج میں نے کئی بار اس سے ٹیلی فون پر رابطہ کرنے کی کوشش کی لیکن کسی نے فون نہیں اٹھایا۔ ہم پھر وہیں بیٹھ گئے اور ٹھنڈا وغیرہ پی کر جب اٹھے تو مراری لال بھی ہمارے ساتھ ہی دفتر سے باہر آیا اور اپنی گاڑی میں ہمارے پیچھے زمیندار ہوٹل کی طرف روانہ ہو گیا۔ مراری لال سے کچھ اگلوانے کے لیے کم از کم میرے 2 ساتھیوں کو اس کی گاڑی میں بیٹھنا ضروری تھا۔ زمیندار ہوٹل اور پان کی دکان پر اس وقت بر صغیر کے لوگوں کا اچھا خاصا رش ہوتا تھا۔ زمیندار ہوٹل بالکل قریب پہنچا اور ہمیں کوئی ایسی تدبیر سمجھ میں نہ آتی تھی جس سے مراری کی گاڑی میں بیٹھا جائے۔ زمیندار ہوٹل جس لین میں واقع تھا اس کی مین سڑک پر تقریباً 50 میٹر پہلے میں نے اپنی گاڑی روکی۔ مراری کی گاڑی بھی ہماری گاڑی کے پیچھے رک گئی۔
मैंने मुरारी की गाड़ी, जिसके दरवाजे अंदर से लॉक थे और एसी चल रहा था, उसके पास जाकर ड्राइविंग सीट की दूसरी जानिब के दरवाजे की खिड़की पर नॉक किया। मुरारी ने शीशा नीचे किया तो मैंने कहा कि इस पकड़ धकड़ की वजह से यहाँ की इंटेलिजेंस वाले हर जगह फिरते रहते हैं, और मैं उसके साथ सीट पर बैठ गया। करीब 10 मिनट के बाद हमारी प्लानिंग के मुताबिक इमरान और कैसर तेज तेज कदमों से मुरारी की गाड़ी की तरफ आए। इमरान ने हाँफने की एक्टिंग करते हुए मेरी तरफ का शीशा खटखटाया। मैंने शीशा नीचे किया तो इमरान ने घबराई हुई आवाज में कहा कि वहां तो अकामों की चेकिंग हो रही है। विश्वास तो हमें यह कहकर अंदरूनी गलियों में गायब हो गया कि वो 1 घंटे के बाद हमारी रिहाइश गाह पर हमें मिलेगा। इतनी देर में कर्नल मुजम्मिल ने तेजी से अपनी गाड़ी गेस्ट हाउस की तरफ बढ़ाई और मैंने हाथ पीछे करके अपनी तरफ के दरवाजे के लॉक को खोला। इससे पहले कि मुरारी कुछ समझ सके, कैसर और इमरान पिछली सीटों पर बैठ गए। मैंने कहा कि मुरारी साहब जल्दी चलिए, कहीं अकामों की चेकिंग करने वाले हम तक न पहुंच जाएं। मुरारी ने गाड़ी स्टार्ट करते हुए मुझसे पूछा कि आप कहाँ रहते हैं। मैंने कहा कि अम्मारा के करीब ही एक बिल्डिंग के फ्लैट में हमारी रिहाइश है और हमारा इंतहाई हसास ट्रांसमीटर और दूसरे आलात अम्मारा में होने वाली गुफ्तगू का एक एक लफ्ज रिकॉर्ड कर सकता है। मेरा जवाब सुनकर मुरारी खामोशी से गाड़ी अम्मारा जाने वाली सड़क पर ले गया, लेकिन शहरी आबादी और लोगों की आमदोरफ्त के खत्म होते ही उसने गाड़ी रोक ली और कहने लगा कि मुझे यकीन नहीं आता कि ऐसी जासूसी करने वालों को मैंने आज पहली मर्तबा देखा है। हालांकि जंबा में जासूसी का काम करने वाले तीनों नेटवर्क्स के कारकुनों को मैं बखूबी जानता हूँ। इमरान ने पीछे बैठे हुए जवाब दिया कि आपको अभी यकीन दिलाते हैं। ये कहते हुए उसने अपने रिवॉल्वर की नाल उसकी गर्दन से लगा दी। कैसर और मैंने भी अपने रिवॉल्वर निकाल लिए थे। कैसर ने गाड़ी से बाहर आकर मुरारी को कहा कि तुम अब पीछे आ जाओ। मुरारी ने पीछे आने में तजब्जुब किया तो कैसर ने उसकी गाड़ी की चाबी निकाल ली और इमरान ने उसकी गर्दन पर रिवॉल्वर की नाल का दबाव बढ़ा दिया। मुरारी ने जब देखा कि वो 3 रिवॉल्वरों की जद में है तो पीछे आने के लिए दरवाजा खोल अंदर ही लगा। मैंने कहा कि मुरारी बाहर से नहीं बल्कि गाड़ी के अंदर से ही पिछली सीट पर जाओ। मुरारी खामोशी से मेरे हुक्म या हमारे रिवॉल्वरों के हुक्म की तामील करते हुए गाड़ी के अंदर ही पिछली सीट पर आ गया। कैसर उसके साथ बैठ गया, यानी मुरारी, कैसर और इमरान के दरमियान सैंडविच बन गया। मैंने कैसर से गाड़ी की चाबी ली और गाड़ी गेस्ट हाउस की तरफ ले जाकर अंदरूनी गेट पर खड़ी कर दी। मुजम्मिल हमारे पीछे ही आ रहा था। मैंने मुरारी को कहा कि अब तक तुम समझ गए होगे कि हम कौन हैं। अगर तुम खामोशी से हमारे साथ चलोगे और हमारे सवालों का जवाब दोगे तो हम तुम्हारे साथ इज्जत से पेश आएंगे, वरना। कैसर ने अपने रिवॉल्वर की नाल लहराते हुए मेरा फिक्रा मुकम्मल किया कि वरना इन रिवॉल्वरों की गोलियां हम तुम्हारे हाथों और पांव पर मारकर तुम्हें हमेशा के लिए अपाहिज बना देंगे, बल्कि पहली गोली लगते ही तुम्हारी दर्द की शिद्दत से तुम खुद ब खुद बोलने लग जाओगे। मुरारी बचने का कोई रास्ता न देखते हुए खामोशी से गाड़ी से निकला। गेस्ट हाउस के बेशतर कमरे तो हमारे पास थे, लिहाजा पहली मंजिल की सीढ़ियां चढ़ते हुए हमें कोई भी न मिला। हम उसे ड्राइंग रूम में ले गए। कैसर ने रजी और तीनों फौजी साथियों को बुला लिया। मुरारी को फौजियों ने कुर्सी के साथ बांधकर उसके मुंह को भी कपड़े से बंद कर दिया। इतनी देर में माहा, सपना और रजी भी नए शिकार के फंसने की खबर सुनकर ड्राइंग रूम में आ गए। विश्वास के मुताबिक उसके नेटवर्क्स का लीडर मुरारी था और मुरारी ने कहा था कि जंबा में काम करने वाले तीनों नेटवर्क्स के कारिंदों को वो जानता है। मैंने इमरान, मुजम्मिल और माहा की मदद से एक सवालनामा तैयार किया और मुरारी से सवालों का सिलसिला शुरू किया। अकरम और दीन मोहम्मद ने मुरारी के मुंह से कपड़ा हटाया और उसे ठंडा पानी पिलाया। माहा ने कहा कि इस सवालनामे से पहले मैं एक सवाल इस शख्स से पूछना चाहती हूँ। माहा ने जिस तरह हमारा सवालनामा तैयार होने के बाद मुरारी से हमारी तफ्तीश से पहले खुद सवाल करने का कहा था, उससे मुझे अचंभा जरूर हुआ, लेकिन मैंने उसे इजाजत दे दी। माहा ने कहा, गलती पर नहीं तो तुम्हारा सही नाम मुरारी नहीं बल्कि भगवान दास है। इससे बहुत मेरा कोड नंबर M540 है। अगर तुम अपना कोड नंबर और असली नाम बता दो तो बड़ी खुशगवार हैरत होगी। मुरारी, जो लम्हा बलम्हा बदलते हालात से बहुत परेशान और कंफ्यूज दिखाई दे रहा था, माहा की इस बात पर चौंक पड़ा और बोला कि अगर मुझे मेरी डायरी, जो मेरी पेंट की जेब में है, देखने की इजाजत दी जाए तो मैं आपके कोड को चेक करके ही कुछ बता सकता हूँ। माहा ने मुरारी के मुंह से कपड़ा पहले ही हटवा दिया था। उसने अब जेसीओ को इशारा किया तो उसने मुरारी की पेंट की जेब से डायरी निकाल ली। मुरारी के हाथ बंधे हुए थे। माहा ने ही उसके हाथ भी खुलवा दिए और मुरारी डायरी के चंद मुख्तलिफ सफ़हात उलटते हुए एक सफ़े पर उंगली रखते हुए बड़बड़ाया कि M540 तो आप जैनी हैं, आप तो मुझसे बहुत सीनियर हैं। मेरा कोड 1062 है और मेरा नाम भगवान दास है। माहा ने हम में से किसी को भी मुखातिब किए बगैर कहा कि इनके हाथ पांव फौरन खोल दिए जाएं। ये तमाम गुफ्तगू अंग्रेजी में हो रही थी।
ہاتھ کھلتے ساتھ ہی ماہا نے مراری سے میں نے محسوس کیا کہ ہاتھ ملاتے وقت دونوں نے ایک دوسرے کی ہتھیلیوں پر انگلیوں سے مخصوص لکیریں کھینچی۔ مراری کا سارا خوف ختم ہو چکا تھا۔ ہماری طرف دیکھتے ہی اس نے ماہا سے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ ماہا نے کہا کہ یہ سب ہماری ایجنسی کے آدمی ہیں اور میں ان کی لیڈر ہوں۔ بسواس پر فوجی افسروں کو شک پڑ گیا تھا۔ میں اپنے نیٹ ورک کے ہمراہ چند روز پہلے ہی یہاں پہنچی ہوں اور میں نے کرنل نبیل کو اس طرح گھیرا ہے کہ وہ میری مرضی کے خلاف کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ بسواس کے متعلق جب مجھے معلوم ہوا کہ وہ بولنے ہی والا ہے تو میں نے اسے ختم کروا دیا۔ کرنل نبیل کی وجہ سے ہم اس گیسٹ ہاؤس میں ٹھہرے ہیں اور میرے پلان کے مطابق میرے ساتھی تمہیں میرے پاس یہاں لائے ہیں۔ اس طرح تمہیں جو پریشانی ہوئی ہے اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں۔ تم سے فوری طور پر رابطہ کرنے کا اور کوئی ذریعہ بھی نہیں تھا۔ یہاں میں حجاب اوڑھتی ہوں اس لیے تمہاری ٹریول ایجنسی میں بھی نہیں آ سکتی تھی۔ اس خدشے کے پیش نظر کہ کہیں بسواس نے ہمارے تینوں نیٹس کے متعلق کچھ بتا نہ دیا ہو، میں نے تم سے رابطہ ضروری سمجھا۔ بحیثیت سینئر کے میں تمہیں حکم دیتی ہوں کہ مجھے تینوں نیٹ ورکس کے متعلق پوری معلومات ان کے لیڈروں اور ان کے رابطے کے ذریعے بتاؤ۔ ہم یہاں ایک انتہائی ضروری اور اہم مشن پر آئے ہیں اور اس مشن کو پورا کرنے میں مجھے تینوں گروپس کی معاونت درکار ہوگی، جس کے لیے چیف نے مجھے خصوصی لیٹر دیا ہے۔ میں اور میرے تمام ساتھی خاموشی سے ماہا کے مراری سے کہے ایک ایک لفظ کو سن رہے تھے۔ ہم نے جو ایک دوسرے کے قریب قریب کھڑے تھے، ایک دوسرے کو ہاتھ دبا کر ماہا کے پلان کی تائید کی، اور جب ماہا نے کہا کہ کاغذات اور قلم لایا جائے تو مزمل نے یس میڈم کہا اور اپنے کمرے سے کاغذ اور قلم لے آیا۔ اس دوران ہم نے ماہا کے لیے ایک کرسی مراری کے قریب ہی رکھ دی۔ ماہا نے میری طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر تم لوگوں نے بھگوان کو یہاں لانے کے دوران کوئی سختی کی ہے تو اس کے لیے معافی مانگو اور تمہارے سوا باقی سب اپنے اپنے کمروں میں چلے جاؤ۔ میں نے بھرپور ایکٹنگ کرتے ہوئے مراری سے اپنے اور باقی ساتھیوں کے رویے کی معافی مانگی، جسے مراری نے بڑی رعونت سے بلاتے ہوئے کہا کہ I pardon you but be careful next time۔ میرے تمام ساتھی ڈرائنگ روم سے چلے گئے۔ چند منٹوں میں ہی 3 کولڈ ڈرنکس لے کر JCO منصف کمرے میں آیا اور ہمیں کولڈ ڈرنکس دیتے ہوئے پوچھا کہ کسی اور چیز کی ضرورت ہو تو بھجوا دی جائے۔ ماہا نے مجھے کہا کہ اسے کہو کہ جب تک کسی کو بلایا نہ جائے کوئی بھی اس کمرے میں نہ آئے اور سب ساتھی روانگی کے لیے تیار رہیں۔ ہمیں اپنے گروپس کو بچانے کے لیے آج ہی کارروائی کرنی ہے۔ میرے کچھ کہنے سے پہلے ہی JCO نے یس میڈم کہا اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ ماہا نے مجھے افسرانہ دبدبے کے انداز میں کہا کہ تم ہم سے کچھ ہٹ کر بیٹھ جاؤ اور ہماری گفتگو کے دوران کوئی مداخلت نہ کرنا۔ میں نے بھی یس میڈم کہا اور ان سے کچھ فاصلے پر بیٹھ گیا۔ ماہا دراصل ہم سب پر روب جتا کر مراری پر یہ ثابت کرنا چاہتی تھی کہ وہ نہ صرف موساد کی بہت سینئر ایجنٹ ہے بلکہ تھائی، بنگلہ دیش اور بھارت کے جونیئر ایجنٹوں کے ساتھ کسی بہت بڑے مشن کی سربراہ ہے۔ میرے متعلق اس نے مراری کو بتایا کہ یہ بمبئی کا پٹھان ہے اور اس کی بیوی یہودی ہے۔ یہ کافی عرصے سے موساد کے لیے نہایت کارآمد خدمات سر انجام دے رہا ہے اور اسی وجہ سے اس مشن کے لیے اسے میرا نمبر 2 مقرر کیا گیا ہے۔ ہمارے پاس وقت بہت کم ہے اور مجھے 3 گروپوں کو بر وقت اطلاع دے کر بچانا ہے، کیونکہ ابھی تک اس بات کی تصدیق نہیں ہو سکی کہ بسواس نے مرنے سے پہلے کہیں ان گروپوں کی نشاندہی تو نہیں کر دی۔ ماہا نے اس خوبی سے مراری کو متاثر اور مروب کیا تھا کہ اس نے ان تینوں گروپس کے لیڈروں کے نام، رابطے کے ذریعے اور سارے کارکنوں کے نام اور پتے ان کاغذات پر تحریر کر دیے۔ اس دوران میں بالکل خاموش بیٹھا رہا۔ ماہا کاغذات لے کر مجھے دیتے ہوئے بولی کہ You fool, try to learn from me۔ کاغذات لے کر میں سر جھکا کر خاموشی سے اپنی کرسی پر بیٹھ گیا۔ ماہا نے مراری کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ چونکہ ہم جمبا سے اچھی طرح سے واقف نہیں ہیں، اس لیے ان تینوں گروپ کے لیڈروں سے رابطہ اور ان کے ٹھکانوں تک پہنچنے میں تم ہماری رہبری کرو گے اور یہ میرا بحیثیت سینئر کے حکم ہے۔ مراری نے جواب میں کہا کہ جیسا آپ کہیں، اور ماہا نے مجھے حکم دیتے ہوئے کہا کہ خان، تم ساتھیوں کو کہہ دو کہ 5 منٹ کے اندر تیاری مکمل کر کے گاڑیوں میں بیٹھ جائیں۔ مسٹر بھگوان کی گاڑی میں تم اور میں جائیں گے۔ میرے ساتھی تو پہلے ہی پوری طرح سے مسلح اور تیار تھے۔ میں نے ساتھ کے کمرے میں جا کر عمران، مزمل اور قیصر کو ماہا کا یہ حکم سنایا اور ٹھیک 7 منٹ بعد جب ماہا اور میں مراری کے ساتھ اس کی گاڑی تک پہنچے تو تمام ساتھی چاروں گاڑیوں میں بیٹھ چکے تھے۔ مراری نے گاڑی ٹیلی گراف آفس کے سڑک پر موڑ دی تو میں نے انجان بنتے ہوئے پوچھا کہ مسٹر مراری یہ سڑک کس طرف جاتی ہے؟ اس کے جواب دینے سے پہلے ہی ماہا نے مجھے ڈانٹتے ہوئے کہا کہ بیوقوف، یہ گروپ لیڈر ہیں، انہیں سر کہہ کر مخاطب کرو۔ ماہا کے ہمارے ساتھ طرز عمل سے اگر مراری کے دل میں کچھ شک تھا تو وہ بھی بالکل ختم ہو گیا۔ میں پچھلی سیٹ پر تھا اور ماہا مراری کے ساتھ بیٹھی تھی۔ مراری نے کہا کہ ہم سب سے پہلے یہاں کے سب سے مضبوط نیٹ ورک کی طرف جا رہے ہیں۔
इस नेटवर्क में 2 इसराइली, 3 भारतीय और 1 मिस्री है। दोनों इसराइली फलस्तीनी बनकर यहाँ खुश्क फ्रूट की और दूसरी क्रॉकरी की दुकान का मालिक है। दोनों दुकानें मुल्हिका हैं और तीनों भारतीय और मिस्री उन दुकानों में काम करते हैं। दूसरे नेटवर्क के लिए हमको इंडस्ट्रियल एरिया में जाना होगा। वहाँ पर पेट्रोमैन कंपनी के लेबर कैंप में थाई, फिलिपाइनी, भारतीय और पाकिस्तानी मजदूरों में उनकी कैंप कमांडेंट्स की खुराक और लिबास वगैरह धोने का ठेका दूसरे नेट के सरबराह के पास है जो भारतीय है, और उस नेट के दूसरे कारकुन सरबराह के असिस्टेंट के तौर पर काम कर रहे हैं। तीसरा नेट सिर्फ 4 अफराद पर मुश्तमिल है, लेकिन उसे सबसे ज्यादा हसास काम सौंपा गया है। ये चारों भारतीय इंजीनियर हैं और जंबा के डीसैलिनेशन प्लांट पर काम करते हैं। इस प्लांट में ऐसी गैसें इस्तेमाल की जाती हैं जिनसे ये इंजीनियर पीछे से हुक्म मिलने पर उन गैसों से ऐसा धमाका कर सकते हैं कि न सिर्फ ये प्लांट भग से उड़ जाए और जंबा को मीठे पानी की सप्लाई बंद हो जाए, बल्कि सारा इंडस्ट्रियल एरिया माँ रॉयल नोवा अस्पताल और रिहायशी इलाके के तबाह कर दे। और चौथा नेट मेरा है। मेरे साथ 5 कारकुन हैं जिनमें से एक बिस्वास था। यहाँ की इंडस्ट्रियल स्टेट चूंकि सऊदी अरब का सबसे बड़ा सनती मरकज बन रहा है, लिहाजा यहाँ गैर मुल्कियों की गैर मामूली तौर पर आमदोरफ्त रहती है। हमें जूं ही इत्तला मिली है कि इस इंडस्ट्रियल एरिया में कोई नई सनत लग रही है या कोई माकूल जगह खाली है, तो हम फौरी तौर पर इस काम के अहल किसी भारतीय हिंदू को भेजकर मुलाजिमत दिलवा देते हैं। और हमारा आदमी जब एक बार किसी माकूल जगह पर मुलाजिम हो जाता है तो फिर वो वहाँ पर सिर्फ भारतीय हिंदुओं को ही मुलाजिम रखता है, और अगर कोई पाकिस्तानी वहाँ पहले से मुलाजिम हो तो उसे वहाँ से निकलवा कर ही दम लेता है। मुरारी ने हमें दोनों यहूदियों की दुकानें दिखाई जो बंद हो चुकी थी। दुकानों से नजदीक ही वो दोनों 2 मुल्हिका अपार्टमेंट्स में रहते थे। माहा उन दोनों फलस्तीनियों के भेस में छुपे इसराइलियों से मिलने से इसलिए कतरा रही थी कि मुबादा उन्हें माहा के मोसाद से अलहदा होने की इत्तला मिल चुकी हो, और ये हुस्न इत्तेफाक था कि दोनों अपने घरों पर मौजूद न थे। दूसरे नेट के सरबराह को मिलने पर हम पेट्रोमैन के लेबर कैंप में गए। मालूम हुआ कि सरबराह अभी अभी शहर गया है। तीसरा नेट डीसैलिनेशन प्लांट पर काम करता था। माहा ने मुरारी को कहा कि उन इंजीनियरों के टेलीफोनों पर उनसे राब्ता करें। मुरारी बहुत ही चालाक सिफत शख्स था। चुनाचे जब माहा ने उसके साथियों के नाम पूछे तो उसने कहा कि मैडम, मैं अपने गिरोह का लीडर हूँ। आपने मुझसे और मेरे साथियों से जो भी काम लेना है वो मुझे बताएं। मेरे साथियों से आपका क्या वास्ता? मुरारी के ये कहने पर माहा ने सख्त लहजे में जवाब दिया कि मिस्टर मुरारी, मैंने सीनियर होते हुए भी न सिर्फ अपनी शनाख्त करवाई बल्कि अपने ग्रुप के तमाम साथियों को आपके सामने कर दिया, और आप ये जानते हुए भी कि आप मोसाद के लिए काम कर रहे हैं और उसका निहायत माकूल मुआवजा भी ले रहे हैं, और आपके बयान के मुताबिक आप भारतीय इंटेलिजेंस के लिए काम कर रहे हैं। मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि आप मोसाद की दी हुई सहूलतों और रुपए से मोसाद के मफादात से ज्यादा अपनी मुल्की एजेंसी के लिए काम करते हैं। आपको अच्छी तरह से इल्म है कि मैं कितने अहम ओहदे पर फाइज हूँ, और आप जैसे जूनियर का मुझसे इस तरह का अंदाज तखातुब किसी तौर पर जायज़ नहीं। मैं चाहूँ तो एक वायरलेस पैगाम पर मोसाद से न सिर्फ आपकी मुलाजमत ख़त्म करवा सकती हूँ बल्कि सऊदी अरब से भी आपको निकलवा सकती हूँ। माहा ने अपनी बात इतने ठोस लहजे में कही कि मुरारी का सारा दमखम खत्म हो गया। वो बोला कि मैडम, मैं अपनी गुस्ताखी के लिए आपसे माफ़ी चाहता हूँ। दरअसल आपके विश्वास को ख़त्म करवाने से मैं घबरा गया था। मुरारी ने माजरत खा लहजे में जवाब दिया। माहा ने कहा कि अगर बाजू के जख्म का जहर सारे जिस्म में फैल जाने का खतरा हो तो उस बाजू को अलहदा करके बाकी जिस्म को जहर से बचाया जा सकता है। विश्वास को ख़त्म करवा के मैंने तीनों नेटवर्क्स के अलावा तुम्हारे नेटवर्क को भी गिरफ्तारी से बचा दिया है। मैंने तुम्हारे कारकुनों के नाम सिर्फ इसलिए पूछे थे कि कहीं विश्वास ने मरने से पहले उनके नाम तफ्तीशी अफसरान को बता न दिए हों। मुरारी ने कहा कि आप बिल्कुल सही फरमाती हैं मैडम, मुझे अपने साथ काम करने वालों के नाम और पते बताने में अब कोई तामुल नहीं। मुरारी ने मोसाद में अपनी मुलाजमत बचाने के लिए हथियार डाल दिए। माहा ने कहा कि सबसे पहले गेस्ट हाउस चलकर डीसैलिनेशन प्लांट पर काम करने वाले भारतीय इंजीनियरों से राब्ता करो और उन्हें बताओ कि मैं आजकल यहाँ पर हूँ। माहा ये कहकर चुप हो गई। गेस्ट हाउस पहुंचकर मैंने मुरारी को कहा कि अपनी गाड़ी पार्किंग में लगा दे। हमारे साथियों ने भी पार्किंग में गाड़ियां लगा दी और हम सब दूसरी मंजिल के ड्राइंग रूम में आ गए। मुरारी बड़ी गहरी नजरों से हम सब का जायजा ले रहा था। माहा ने मुझे हुक्म दिया कि तुम मिस्टर मुरारी से इंजीनियरों को फोन करवाओ और उसके साथियों के अलावा उसका एड्रेस और घरेलू टेलीफोन नंबर भी लिखो। मैं वायरलेस पर हेडक्वार्टर से राब्ता करने जा रही हूँ। ही इज नाउ योर गेस्ट। ये कहकर माहा ड्राइंग रूम से चली गई।
मैंने कैसर को कहा कि लेटर पैड और कलम ले आए ताकि श्री मुरारी अपना और अपने साथियों का नाम और एड्रेस लिख दें। मुरारी ने जब सब कुछ लिख दिया तो कहने लगा कि मुझे टेलीफोन दें ताकि प्लांट पर काम करने वाले भारतीय इंजीनियरों को फोन पर मैडम जेनी के मुतालिक बता सकूं। ड्राइंग रूम में टेलीफोन नहीं था, लिहाजा मैंने उसे कहा कि रिसेप्शन वाले फोन को इस काम के लिए इस्तेमाल करना मुनासिब नहीं है और एक फोन मैडम के कमरे में है और जब तक वो खुद इजाजत न दे हम अज खुद उन्हें नहीं कह सकते, लिहाजा उस वक्त तक इंतजार करना पड़ेगा जब तक मैडम वायरलेस पर पैगाम भेजकर वापस नहीं आ जाती। ये कहकर मैं मुरारी के सामने वाले सोफे पर बैठ गया और मेरे सारे साथी भी जहाँ जगह मिली वहीं बैठ गए। मैंने मुरारी से पूछा कि मैडम को तो उसने सब कुछ बता दिया है, मेरे 2-3 सवाल अभी तश्नाए जवाब हैं, इसलिए अगर वो उनके जवाब दे तो बड़ी कृपा होगी। मुरारी ने पूछा कि कौन से सवाल। मैंने कहा कि मेरा पहला सवाल ये है कि आपका ग्रुप और दूसरे तीनों ग्रुप पाकिस्तान के खिलाफ अब तक कितने मिशंस में कामयाबी हासिल कर चुके हैं। दूसरा सवाल ये है कि आपके जद्दा के एक ग्रुप लीडर जगदीश की हलाकत के बाद क्या उस ग्रुप को दोबारा रीऑर्गेनाइज किया गया है और अगर ऐसा है तो अब ग्रुप लीडर कौन है। मुरारी बड़े गौर से मेरे सवालात सुन रहा था। कुछ देर सोचने के बाद उसने जवाब दिया कि तुम्हारा ये सवाल करने का मतलब क्या है। जब मैडम जेनी ने मुझसे ये सवाल नहीं पूछे तो तुम क्यों पूछ रहे हो। मैं ग्रुप लीडर हूँ और तुम्हारे सवालात का जवाब देने का पाबंद नहीं। इधर मेरे जब्त की इंतहा हो चुकी थी और मेरे सारे साथी बेचैनी से कुर्सियों पर पहलू बदल रहे थे। मैंने बड़ी मुश्किल से खुद पर जब्त करके मुरारी को कहा कि मैडम तो शायद आज रात आपसे दोबारा मुलाकात न कर सकें, लिहाजा आप वापस जा सकते हैं। मुरारी ये सुनते ही कुर्सी से उठा और नीचे अपनी गाड़ी की तरफ चला। गाड़ी की चाबी मेरे पास थी। कैसर, इमरान और अब्दुल्ला थाई भी मेरे इशारे पर मेरे साथ ही उसके पीछे लपके। मुरारी इतना घबराया हुआ था कि उसे गाड़ी की चाबी मेरे पास होने का ख्याल उस वक्त आया जब वो अपनी गाड़ी के पास पहुंच गया। इतनी देर में हम भी वहां पहुंच चुके थे। हमने मुरारी की गाड़ी लॉक नहीं की थी। मुरारी ने मुझसे चाबी मांगी, मैंने जेब में हाथ डाला और साथियों ने गाड़ी का पिछला दरवाजा खोलकर उसे पिछली सीट पर अंदर धकेला और उसके दोनों तरफ कैसर और अब्दुल्ला थाई बैठ गए, जबकि इमरान ने फ्रंट सीट संभाली और मैंने गाड़ी स्टार्ट कर ली। मुझे यकजक कुछ ख्याल आया और मैंने इमरान के कान में कुछ कहा। इमरान गाड़ी से उतरा और तेजी से गेस्ट हाउस में जाकर 5 मिनट में वापस लौट आया। मुरारी के लिए मैडम जेनी के मातहत काम करने वालों का ये गैर शरीफाना और जासूसी के उसूलों के खिलाफ ये रवैया यकीनन नाकाबिल फहम था और वो इस पर जरूर एहतजाज करता या शोर मचाता, लेकिन कैसर के रामपुरी और अब्दुल्ला के खंजर की 2 तरफ चुभन ने उसकी आवाज को मुंह से बाहर निकलने से रोक दिया। मैंने गाड़ी फलस्तीनियों के भेस में छुपे मोसाद के दोनों एजेंटों की रिहाइशगाह को जाने वाली सड़क पर मोड़ी और एक सुनसान जगह पर गाड़ी रोक दी। बैक व्यू मिरर से एक गाड़ी की हेडलाइट्स की रोशनी दिखाई दे रही थी। जिने पर गाड़ी गेस्ट हाउस से ही हमारे पीछे आ रही थी और हमारे रुकते ही हमसे तकरीबन 100 मीटर के फासले पर रुक गई और उसकी रोशनियां मध्यम हो गईं। ये गाड़ी इमरान के कहने पर जेसीओ मुंसिफ लाया था। मैंने मुरारी की जानिब रुख करते हुए कहा कि मुरारी, तुमने तो मेरे सवालों के जवाब देने से इनकार कर दिया, लेकिन मैं तुम्हारी आत्मा को भटकने से बचाने के लिए कुछ बताना चाहता हूँ। ग्रुप लीडर जेनी नहीं बल्कि मैं हूँ और हम सब का सिर्फ एक मिशन है कि मोसाद और भारतीय जासूसों के इदारों को इस हद तक मफलूज कर दें कि उन्हें रीग्रुपिंग में बरसों लग जाएं। तुम्हारे जनरल हुक्मचंद, सीबीआई के जगदीश और बुरैदा में विजय को खत्म करके हमने तुम्हारा वहां का नेटवर्क तोड़ दिया। जद्दा में राजेश और उसके साथियों को खत्म करने के साथ साथ हमने तुम्हारे मेन ट्रांसमीटर को भी तबाह किया और अब यंबा में भी भारतीय और मोसाद के जासूसी के फैलाए हुए नेटवर्क्स खत्म करेंगे, जिसकी इब्तिदा तुमसे होगी। तुम्हारे धर्म में आवागौन को माना जाता है, इसीलिए तुम हूँ कि जब तुम्हारी आत्मा दूसरी आत्माओं से मिले और वो भी दोबारा जन्म लें तो एक बात हमेशा याद रखें कि अंदरूनी तौर पर हम सब पाकिस्तानी चाहे कितने ही कमजोर या आपस में इख्तिलाफ रखते हों, लेकिन जब भी बैरूनी दुश्मनों यानी भारतीयों, यहूदियों और नसरानियों के आमने सामने होने का वक्त आया तो इंशाअल्लाह हर पाकिस्तानी जिब्राल्टर की तरह मजबूत और ना टूटने वाला साबित होगा। और जब तक एक पाकिस्तानी भी जिंदा रहेगा वो अपने झंडे को सरनिगूं नहीं होने देगा। गाड़ी की अंदरूनी मध्यम रोशनी में मुरारी की फटी हुई आंखें मुझे साफ दिखाई दे रही थी। मैंने कैसर और अब्दुल्ला थाई को इशारा किया, अब ये तुम्हारा शिकार है। बैक वक्त दोनों के चाकुओं ने काम किया और मुरारी की आत्मा इस दुनिया से आजाद हो गई। इमरान ने अपने भारी भरकम हाथ मुरारी के मुंह पर रखकर उसके सर को नशिस्त की पुश्त से लगा रखा था। गाड़ी के शीशे चढ़े हुए थे और एसी पूरी रफ्तार से चल रहा था।
میں نے مراری کی گاڑی دونوں یہودیوں کی رہائش گاہ کے بالکل نیچے کھڑی کی اور ہم چاروں ساتھی اس گاڑی سے اتر کر اپنی گاڑی میں جسے جیسیو منصف پیچھے چلا رہا تھا بیٹھ گئے۔ گیسٹ ہاؤس پہنچ کر قیصر اور عبداللہ نے اپنے لباس جن پر مراری کے خون کے چھینٹے پڑے ہوئے تھے آتش دان میں جلا دیے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر کلک کیجئے تاکہ آپ کو ہماری تمام ویڈیوز بلا تاخیر ملتی رہیں، اور کامنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے پاک وطن کے لیے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو دشمنوں اور غداروں کی شر سے محفوظ رکھے۔ ہم مزید ویڈیوز لے کر جلدی حاضر ہوں گے۔ اپنا اور اپنے وطن کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔